अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हकायक टीवी में प्रोग्राम हकायक पे तसाम बिटावी में आपके साथ मुस्तफ़ा एहसान। नाजरीन, हमें आज ज्वाइन किया है मोहम्मद इशफाक नीक साहब ने, जो आप अब तक बखूबी जान चुके होंगे। सीनियर प्रोजेक्ट मैनेजर हैं सऊदी इलेक्ट्रिक में और हमें वक्तन फवक्तन ज्वाइन करते रहते हैं। इनका पाकिस्तान से भी गहरा ताल्लुक है और इनके हालात पर काफ़ी नजर रखते हैं। इशफाक साहब, हमारी कुछ दिन पहले ही बात हो रही थी रिन्यूएबल एनर्जी पे और हमने विंड के हवाले से बात की थी कि उसमें पाकिस्तान की अपॉर्चुनिटीज क्या है। आज बात को थोड़ा जरा आगे बढ़ा के चलते हैं कि कल एक और माहिदा साइन हुआ है 100 मेगावाट सोलर के हिसाब से, क्योंकि सोलर पे इस पर काफी जोर भी है। अब इस वक्त आप लाहौर में आके देखें तो कई घरों पे काफी घरों पे लग भी रहे हैं। इसमें काफी इस वक्त लोगों का रुझान है इस तरफ। जहां तक मुल्क का ताल्लुक है, एक मुल्क के लिए उस कैपेसिटी में पैदा करना, क्या आप हमें थोड़ी सी ब्रीफ हिस्ट्री दे सकते हैं तो पाकिस्तान में सोलर कब से है या कितना प्रोड्यूस किया जा रहा है और ये प्रोजेक्ट हमें कितना आगे लेके जाएगा? जी, थैंक यू वेरी मच मुस्तफा एहसान साहब। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बात ये है मुस्तफा साहब के अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारे ज़राए जो हैं कुदरती ज़राए दिए हैं जिससे हम एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। उसमें सबसे बड़ा ज़रिया तो पानी है। अभी आप देखें कि पानी इतना बड़ा ज़रिया है हमारे पास, लेकिन वो हम सारा जो है वो उसको ज़ाया कर देते हैं। अभी आजकल देखें बारिशें हुई हैं, बहुत ज़्यादा सैलाब आए हैं और वो लोगों को भी बहा के लेके जा रहे हैं और पानी पूरे का पूरा जो है वो हम ज़ाया कर रहे हैं और वो सीधा जाके समुद्र में गिर जाएगा बहर अरब में। उसको हम यूटिलाइज नहीं कर सकते क्योंकि हमने स्टोरेज कैपेसिटी अपनी बढ़ाई नहीं। अभी आखिरी जो हमारा डैम बना था वो तरबेला डैम बना था, वो 1976 में बना था। उसके बाद ठीक है हमने छोटे छोटे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, लेकिन जो हमने वाटर स्टोरेज कैपेसिटी है वो नहीं बढ़ाई। वो उतनी है जितनी 76 तक हमारी थी स्टोरेज कैपेसिटी, वो वहीं पे है। अब जाके हमने यानी पिछले कुछ 1-2 सालों से हमने कुछ प्रोजेक्ट हाइड्रो पावर के बड़े डैम्स वगैरह स्टार्ट किए हैं, जिनमें तासू डैम है या अभी दामिर भाषा डैम शुरू हो रहा है या महमद डैम शुरू हो रहा है। तो ये डैम अब हम बढ़ा रहे हैं, स्टोरेज कैपेसिटी अपनी बढ़ाएंगे इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में। लेकिन 1976 से लेके 2016-17 तक हमने बिल्कुल कोई डैम जो है वो नहीं बनाया। हालांकि बहुत सारे डैम जो थे वो हमारे पाइपलाइन में थे, लेकिन वो हमने बनाए नहीं। हमारी कोई भी गवर्नमेंट्स ने उधर तवज्जो नहीं दी। अच्छा, जैसा कि इसके अलावा विंड कॉरिडोर पे जैसे हमने लास्ट टाइम बात की थी, एक रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स विंड कॉरिडोर है। वो भी हमारे पास बहुत बड़े बड़े कॉरिडोर्स हैं जिनसे हम अच्छी खासी बिजली पैदा कर सकते हैं। और आज जैसा अभी आपने फरमाया कि सोलर एनर्जी भी ये रिन्यूएबल एनर्जी की एक ब्रांच है और इसमें भी बहुत ज्यादा कैपेसिटी है हमारे पास, क्योंकि आपको पता है कि सूरज जो है वो 12 महीने साल के जो है वो दमकता है हमारे सरों पे और उसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं। उसकी एनर्जी से हम जो है पावर जनरेट कर सकते हैं, सोलर एनर्जी को पावर जनरेशन में तब्दील कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा सोर्स है हमारा एनर्जी लेने का। इस पे जो मैं थोड़ी सी हिस्ट्री इस पे बताता चलूं कि ये कब स्टार्ट हुआ था पाकिस्तान में। प्लीज। ये 2012 में 2012 में इस पे जो है वो एक एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे इसको स्टार्ट किया गया था। आपको पता है जापान की एक फर्म है जायका के नाम से, जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी है, जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ मनसूबे करती रहती है। तो उनकी ग्रांट के ऊपर एक जो है पहला मनसूबा लगाया गया था इस्लामाबाद में, जो इस्लामाबाद में प्लानिंग कमीशन और जो पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल है, इन दोनों ने मिलकर एक प्रोजेक्ट किया था जायका के तावन से। और ये 2012 में था और ये 178 किलोवाट का था प्रोजेक्ट, यानी मेगावाट किलोवाट। अच्छा, किलोवाट 178 किलोवाट थे, यानी आप कह लें 0.17 मेगावाट। तो इस तरह का था और उसपे 553 मिलियन की तकरीबन ये ग्रांट थी जो जायका ने दी थी हमें, और उस पे ये एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे लगा। तो उसमें भी ये पता चला कि ये काफी कॉस्टली है, क्योंकि ये अच्छे खासे पैसे भी लगे थे उस पे और सिर्फ 178 किलोवाट का ये प्रोजेक्ट था। इसलिए उसको फर्दर जो है वो उसको नहीं किया गया अप्रोच, या उस पर कंटिन्यूएशन नहीं की गई, क्योंकि ये महंगा बहुत प्रोजेक्ट था। बहरहाल जब ये अपने नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई 2013 में, तो इन्होंने इस तरफ सोचना शुरू किया कि हमें भी सोलर एनर्जी की तरफ जाना चाहिए। तो शहबाज शरीफ साहब ने खासकर पंजाब में जो है वो सोचना शुरू किया कि पंजाब में इसका स्टार्ट लेते हैं, और इन्होंने एक भालपुर के करीब एक जो चोलिस्तान का इलाका है उसको चुना
کہ وہاں پہ ایک تو وہ ڈیزرٹ ہے اور وہاں پہ جو ہے وہ مونسون بھی کم ہوتا ہے وہاں پہ، اور وہاں پہ سولر کی جو اویلیبلٹی ہے یعنی سورج کی وہ آلموسٹ 12 مہینے جو ہے وہ رہتی ہے. تو انہوں نے وہ والا علاقہ چنا چولستان کا، اور وہاں پہ قائد اعظم سولر پارک بنانے کا منصوبہ بنایا گیا. ٹھیک ہے. یہ شروع پہ انہوں نے یہ سوچا کہ 400 میگا واٹ کا یہ پاور پلانٹ وہاں پہ لگائے جائیں. اس میں 3-4 فیزز تھے. پہلے فیز میں انہوں نے 100 میگا واٹ کا جو ہے وہ ایک معاہدہ کیا، اور وہ جو ہے $131 ملین کاسٹ کا جو ہے وہ معاہدہ ہوا، جو کہ تقریباً 22 بلین روپیز بنتے ہیں. 22 بلین روپیز، $131 ملین. اور یہ جنگ جینگ ایک سن اوسیس یہ کمپنی ہے چائنا کی، اس کے ساتھ یہ معاہدہ کیا گیا. اور یہ پینلز جو تھے، جو سولر پینلز ہیں، وہ لگائے گئے تقریباً 6500 ایکڑ آف لینڈز پہ. اور یہ اس پہ جو نیپرا نے رینٹ وہ دیا، جو ٹیرف دیا، وہ 14 سینٹ پر یونٹ دیا. یعنی اٹ واز ویری ہائی ٹیرف، جو کہ آپ کو پتہ 23-24 روپے پر یونٹ بنتا ہے. اس وقت کے حساب سے بھی پوری دنیا میں اتنا مہنگی نہیں تھی سولر انرجی جتنی انہوں نے اس وقت یہ نیپرا نے ریٹ جو ہے وہ نکالا، یعنی 14 سینٹ پر یونٹ کے حساب سے. اور یہ جو ہے یہ کمپلیٹ ہوا تقریباً مارچ 2015 میں اس کی اناگوریشن ہوئی اور یہ سٹارٹ ہوا. لیکن یہ چلتے ہی، جیسے کہ ہم نے کچھ عرصہ پہلے ایک نندی پاور پروجیکٹ کیا تھا، بالکل کہ نندی پاور پروجیکٹ بھی شہباز شریف صاحب نے لگایا تھا، اور وہ 400 میگا واٹ کا کیپیسٹی اس کی تھی، لیکن جب وہ چلا تو وہ صرف 70 میگا واٹ دے رہا تھا، یعنی ویری لو کیپیسٹی پہ چلا، ایفیشنسی پہ. یہی حال اس کا ہے. یعنی یہ سولر کے جتنے بھی پینلز لگائے گئے اور پاور پلانٹس وہاں پہ لگائے گئے، وہ صرف 18% ایفیشنسی پہ چلنے شروع ہوئے. یعنی 18 میگا واٹ دینا شروع کیا انہوں نے، کہاں 100 میگا واٹ اور کہاں 18 میگا واٹ. اور وہ بھی اتنی لاگت، یعنی آپ نے 22 بلین روپیز ضائع کیے اس پروجیکٹ پہ. اور نہ صرف 22 بلین روپیز، بلکہ جب یہ تو انیشل کاسٹ تھی اس کی، کیا فیزیبلٹی کاسٹ تھی، لیکن جب وہ کمپلیٹ ہوا تو وہ $215 ملین اس پہ ٹوٹل لاگت ہے. انسٹیڈ آف 131 ملین اٹ کاسٹ اباؤٹ 215 ملین، جو کہ بنتی ہے $36 بلین، 36 بلین روپیز بنتے ہیں، جو کہ تو اتنا مہنگا پروجیکٹ لگا کے ہم نے اس سے صرف 18 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ دی. اور اس پہ بلکہ بعد میں انکوائری بھی ہوئی اس پہ. اس کے بعد اس کا سیکنڈ فیز جو تھا وہ 300 میگا واٹ کا تھا، اور اس کا تھرڈ فیز جو تھا وہ 900 میگا واٹ کا تھا. وہ بھی سائن ہو گیا تقریباً چائنا کی ایک کمپنی زو انرجی کے ساتھ، اور یہ ہوا $1.5 بلین میں. $1.5 بلین، جو کہ ہوتا ہے تقریباً 250 بلین روپیز بنتے ہیں. یہ یعنی 900 میگا واٹ بجلی لینے کے لیے. اور وہ اگلے 2 سالوں میں لگنا تھا. یہ 2015 میں معاہدہ ہوا ان کے ساتھ. لیکن جو وابڈا اور دوسرے ادارے تھے وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے اس کے خلاف، کہ پہلے ہی ہم اتنا پیسہ جو ہے وہ ضائع کر چکے ہیں. یعنی ہم 215 ملین ڈالر جو ہے وہ اس پہ اسپینڈ کر چکے ہیں، اور اس سے ہمیں صرف 18 میگا واٹ بجلی مل رہی ہے. اور اگر ہم یہ اور اتنا زیادہ پیسہ جو ہے وہ خرچ کر دیں گے، اور اس سے اگر ہمیں اسی ایفیشنسی پہ بجلی ملی، تو وہ تو بجلی ہمیں بہت مہنگی پڑے گی. اور اس کا ٹیرف بھی جو ہے وہ بہت زیادہ مہنگا ہے، یعنی 14 سینٹ ہے، جو کہ پوری دنیا میں بہت ایز کمپیئر ٹو ادر ورلڈ اٹ واز اے ویری ہائی ٹیرف. تو اتنے ہائی ٹیرف پہ نہ جایا جائے اور اس معاہدے کو کینسل کیا جائے. تو پنجاب گورنمنٹ کے خلاف انہوں نے یعنی سپریم کورٹ میں چلے گئے، اور وہ کیس چلتا رہا. تو پھر سپریم کورٹ کو تو نہیں، بلکہ اس کا فیصلہ تو شاید ہوا یا نہیں ہوا، مجھے اس کا علم نہیں ہے. لیکن بہرحال پنجاب گورنمنٹ کو یہ ڈراپ کرنا پڑا منصوبہ جو تھا، یہ سیکنڈ اور تھرڈ فیز اس کے جو. تو ابھی تک وہاں سے جو ہے وہ فیز 1 سے جو ہے وہ بجلی ہمیں 19 میگا واٹ کی بجلی جو ہے وہ ہمیں حاصل ہو رہی ہے. اس پہ جو ہے وہ پھر 2018 میں جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان ہے، ان کی انکوائری رپورٹ بھی ایک شائع ہوئی تھی. اور اس انکوائری رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ یہ لوئسٹ بیڈنگ کا جو ایک رول ہوتا ہے، ہمارے پیپرا کا رول ہے کہ لوئسٹ بیڈنگ کی جائے اور لوئسٹ بیڈر کو جو ہے وہ چوز کیا جائے. اس کو جو ہے وہ وائلیٹ کیا گیا ہے. اور لوئسٹ بیڈر جو ہے وہ جس کمپنی کو انہوں نے دیا بڈ کیا، جس کمپنی کو انہوں نے پروجیکٹ دیا،
اس سے تقریباً $20 ملین جو ہے وہ کم تھا جو لوئسٹ بیڈر تھا، تو ان کو ہائی ریٹس پہ جا کے دیا. ایک یہ، اور پھر شاہ صاحب آپ بات کر رہے ہیں پاکستان کی، تو اس لیے یہ کوئی اتنی حیران کن بات نہیں انفارچونیٹلی ہمارے لیے. بالکل صحیح ہے. مجھے پتا ہے اس پہ ہوگا کچھ بھی نہیں. یہ تو رپورٹس ہیں، جو انکوائری رپورٹس آتی رہتی ہیں. پہلے کتنی انکوائری رپورٹس آ چکی ہیں لیکن کسی پہ کچھ بھی نہیں ہوا. کچھ بنا ان کا 12 جی. اچھا، انہوں نے اسی رپورٹ میں یہ بھی بتایا کہ اس کے جو مینٹیننس چارجز آ رہے ہیں جو اس پروجیکٹ پہ، وہ $73 ملین پر ایئر آ رہے ہیں. یعنی ایک تو ہم نے $215 ملین اس کے یعنی کنسٹرکشن پہ صرف کیا، اوپر سے $73 ملین اس کے اونڈ اینڈ چارجز جو ہیں وہ آ رہے ہیں، یعنی آپریشن اینڈ مینٹیننس چارجز آ رہے ہیں. کیونکہ وہ لگایا انہوں نے وہاں پہ بہاولپور میں ایک علاقے میں جا کے، جہاں پہ چیزیں پہنچانا مینٹیننس کے لیے یا ان کو واش کرنے کے لیے پانی پہنچانا انتہائی مہنگا پڑ رہا ہے، اور وہ یہ ساری اس کی مینٹیننس بھی بلکہ ہمیں بہت زیادہ مہنگی پڑ رہی ہے. مجھے ہنسی آ رہی ہے آپ کی بات انہوں نے اس رپورٹ میں کہا مجھے ہنسی آ کی بات سنیے کہ اس قوم کے ساتھ انہوں نے کیا اشفاق صاحب. مطلب یہ آپ کا کہنے کا مطلب یہ میں اچھی طرح سمجھ لوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک پروجیکٹ کی 1/3 کاسٹ آپ ہر سال اس کو مینٹین کرنے کے لیے دے رہے ہیں. ہاں، مینٹین کرنے کے لیے دے رہے ہیں. تو اب اگر آپ یہ کاسٹ بھی اس میں شامل کریں اس کے ریٹس میں، تو وہ کتنا مہنگا پڑے گا ہمیں. وہ جو یہ جتنی بھی اس کا یونٹ کتنا مہنگا پڑے گا، تو ہو سکتا ہے 50s میں چلا جائے یا اس سے بھی شاید اوپر چلا جائے. بہرحال اللہ تعالیٰ رحم کرے. جی آگے چلتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ جب یہ گورنمنٹ آئی تو اب انہوں نے بھی سوچا کہ آپ کو پتا ہے کہ ADB ایک محکمہ ہے جو اس کو پورے کو ڈیل کرتا ہے. ADB سے بنتا ہے آلٹرنیٹیو انرجی ڈیولپمنٹ بورڈ، اور ان کے آپ کو پتا کہ لاسٹ ٹائم میں نے بتایا تھا ان کے ہیڈ بھی چینج کیے گئے. ان کے ہیڈ آج کل عبدالجبار خان صاحب ہیں. وہ میرے اچھے خاصے یعنی جاننے والوں میں سے ہیں، اور ہی از اے ویری کلین اینڈ کلیئر اور نوبل مین. تو انہوں نے ابھی چارج سنبھالا ہے، اور اب جو ہیں وہ انہوں نے پچھلی بھی ساری کوشش کر رہے ہیں کہ ریوائز کریں جتنے ریٹس ہم آلریڈی کر چکے ہیں، جو کانٹریکٹ میں جو چل رہے ہیں ان کے ساتھ ریٹ ریوائز کریں، اور جو نئے لگائیں معاہدے کریں ان کے ریٹس انتہائی کم ہوں. تو ابھی جو ہے کل جو معاہدہ ہوا ہے ہمارا، یہ کمپنی کا نام ہے زینفا پاکستان ہے. یہ بھی ہے تو چائنیز کمپنی ہے لیکن ان کی پاکستان میں برانچ ہے، اور اس کا زینفا پاکستان کارپوریشن کے نام سے یہ کمپنی ہے. اس کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے، اور یہ 10 بلین کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. یہ 10 بلین کا پروجیکٹ ہے اور 100 میگا واٹ کی پروجیکٹ ہے. اب آپ ادھر دیکھیں، یعنی وہ پروجیکٹ جو لگا تھا ہمارا 36 بلین روپیز میں لگا تھا. لگا تو تھا، لیکن انیشیل کاسٹ کی فی الحال بات کر لی جائے تو وہ اس سے پھر بھی ڈبل تھا 22 پہ. ہاں، انیشیل بھی ڈبل تھا، 22 بلین تھی، لیکن بہرحال وہ جب کنسٹرکشن کمپلیٹ ہوئی تو 36 بلین بن گئی. لیکن یہ 10 بلین ڈالر پہ ان کے ساتھ 10 بلین روپیز کے ان کے ساتھ ہوا ہے معاہدہ، اور اس کا ٹیرف جو ہے وہ 3.7 سینٹ پر یونٹ ایگری کی ہے، یعنی یہ 6 روپے بنتا ہے. اب وہاں جو ہے وہ 14 سینٹ تھا جو کہ 24-25 روپے بنتا تھا، اور یہ جو ہے 3.7 سینٹ ہے جو کہ 6.1 روپیز بنتا ہے. اب یہ دیکھیں یہ کتنا زیادہ ڈفرنس ہے یار. آلموسٹ یو کین سے 4 ٹائمز وہ جو تھا وہ 4 ٹائمز تھا، اور یہ جو ہے یہ 6 روپیز پر یونٹ ہے. اس ملک میں میں ہنسوں کے رہوں، اس ملک کے عوام پہ میں ہنسوں کے رہوں جو ان کے ساتھ ناانصافی جو زیادتی ہو رہی ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے، مجھے رونا اس بات پہ آتا ہے، جیسے میرے والد صاحب فرماتے ہیں کہ جو قوم اپنے مقدر میں لکھ رہے نا کہ ہم نے غلام بننا ہے، ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے. پھر یہ قبول کر چکے ہیں ایسے لوگوں کے پیچھے پھر کے. ان کو یہ کاش آپ کی باتیں ہمارے ذریعے آپ کے عوام تک پہنچے، ان کو پتہ چلے کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. بالکل صحیح ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ عوام میں بھی ایجوکیشن بہت کم ہے، اور ہمارے ادارے جو تھے اس وقت پچھلی گورنمنٹس میں، چاہے وہ پیپلز پارٹی کی تھی یا نون لیگ کی گورنمنٹ تھی، ان میں ہمارے ادارے جو تھے وہ بالکل انڈیپینڈنٹ نہیں تھے. وہ کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ اس کے اگینسٹ جا نہیں سکتا تھا. جو بھی چیف منسٹر یا پرائم منسٹر جو فیصلے کر رہا ہے، کوئی ادارہ ہمارا اس کے اگینسٹ جاتا نہیں ہے، یا مطلب قوم کو بتاتا نہیں ہے. اور میڈیا بھی اور باقی سارے لوگ بھی وہ قوم کو نہیں بتاتے کہ کیا ہو رہا ہے ایکچولی ان کے ساتھ. اور قوم ویسے بھی جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ مطلب زیادہ تر لوگ تو ان ایجوکیٹڈ ہیں. ہماری ایجوکیشن لیول جو ہے وہ کہاں پہ ہے پاکستان کا، تو یہ چیزیں بھی ہیں ساری.
बहरहाल अब ये जो नए प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जैसे ये सोलर का अच्छा, मुझे ये था कि ये इसकी लोकेशन क्या है इस वाले की, ये कहाँ पे लगा रहे हैं ये इशफाक साहब? जी ये लिया में लगा रहे हैं सर, ये लिया में, और हाँ जी डिस्ट्रिक्ट लिया में ये लग रहा है। और डिस्ट्रिक्ट लिया जो है वो काफी रिमोट एरिया नहीं है जैसे वो चोलिस्तान का एरिया था। ठीक है। ये एरिया जो है डेवलप एरिया है और यहाँ पर सारी चीजें पहुंचाना निस्बतन आसान होगा एज कम्पेयर टू द प्रीवियस कायद आज़म सोलर पार्क जो उन्होंने बनाया था उसकी निस्बत। ठीक है। तो ये लग रहा है। और दूसरा ये कि मैं ये कहना चाह रहा था कि बहरहाल अब ये इसके अलावा एक और प्रोजेक्ट भी जो है वो पाइपलाइन में है, जो हो सकता है कुछ अर्से तक वो साइन हो जाए। ये घोरू, जैसे मैंने बताया था कि घोरू सिंध में है जी। और घारू है शायद उसका सही नाम, घारू सिंध में है, और जहाँ पे विंड कॉरिडोर भी है बहुत अच्छा। और उस विंड कॉरिडोर के साथ साथ क्योंकि विंड टर्बाइन्स तो आपको पता है ना वो तो टावर के ऊपर लगती है और वो मतलब हाइट पे होती है, तो उसी इलाके को हम एज ए सोलर फार्म के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि सोलर फार्म जो है वो नीचे ग्राउंड लेवल पे लगते हैं। तो जो विंड कॉरिडोर्स है उसी इलाके को सोलर के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो घारू में एक प्रोजेक्ट है 50 मेगावाट का लगाने जा रहे हैं गवर्नमेंट, हो सकता है वो भी कुछ अरसे तक साइन हो जाए, तो ये भी एक है। इसके अलावा और भी कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जैसे झेलम में है एक ऑलरेडी, ये प्राइवेट सेक्टर में कुछ चल रहे हैं प्रोजेक्ट्स। झेलम में है 12 मेगावाट का, और साहिवाल में एक हड़प्पा के मुकाम पे 18 मेगावाट का है, और ये 2017 में लगे थे। ये प्राइवेट सेक्टर में चल रहे हैं। अच्छा, मुझे एक सवाल आ रहा है मेरे ज़हन में कि आप तो ये प्रोजेक्ट्स इस तरह के सारे यू ब्रीथ एंड लिव देम, राइट? मतलब रोजमर्रा की बेसिस पे दिस इज व्हाट यू डू फॉर अ लिविंग। तो मुझे ये बताएं कि सोलर के प्लांट्स इन जनरल वो उनका जो टाइम फ्रेम है लगाने का, मतलब जब भी कंसेप्चुअलाइज करने से उनको प्रोडक्शन तक लाने का, वो बाकी एनर्जी से मुतालिक इज इट लेस देन दैट, वो कम है बाकियों से या उतना ही? मतलब ये प्रोजेक्ट वो कब तक आपके ख्याल से प्रोडक्शन की सतह पे आ जाएगा? जी ये जो 100 मेगावाट का प्रोजेक्ट जो अभी लगाने जा रहे हैं, ये अभी हाल ही में अभी कल ही तो साइन हुआ है और इसकी कंस्ट्रक्शन विद इन ए मंथ और 2 स्टार्ट होगी। लेकिन उसकी ये जो उन्होंने जनरेशन और कमिश्निंग डेट रखी है वो 21 दिसंबर 2021 रखी है। तो यानी 1 साल में कंप्लीट हो जाएगा ये प्रोजेक्ट। अच्छा। तो इतना बड़ा 100 मेगावाट का प्रोजेक्ट जो है वो 1 साल में कंप्लीट हो जाएगा। यही हाल विंड एनर्जी का भी है। विंड एनर्जी भी चूंकि एक यानी बहुत ही सिंपल सा उसका स्ट्रक्चर है और सिंपल सी टरबाइन लगानी है और 50-60 टावर्स लगाने होते हैं एक प्रोजेक्ट में, तो वो भी 1 साल 14 महीने में इस तरह वो कंप्लीट हो जाता है। तो ये इस लिहाज से बहुत अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं कि ये विद इन ईयर टाइम जो है वो इनकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाती है। जबकि आपको पता है कि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो तो जो छोटे प्रोजेक्ट्स हैं वो 3 से 4 साल लेते हैं और जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वो 7-8 साल लेते हैं। तो उस मुकाबले में ये जो है ये ज्यादा बेहतर है कि इनकी एनर्जी जो है वो हमें विद इन ईयर जो है वो उसकी जनरेशन स्टार्ट हो जाती है। लेकिन इसका एक जो डिसएडवांटेज है वो ये है कि ये एरिया बहुत बड़ा लेते हैं। आपको पता है ये जैसे मैंने बताया कि कायद आज़म सोलर पार्क जो है वो तकरीबन 6500 एकड़ पे लगाया गया है और उससे अभी तक हम सिर्फ 18 मेगावाट ले रहे हैं। तो इसके लिए एरिया बहुत बड़ा चाहिए होता है। इसी तरह विंड के जो कॉरिडोर्स हैं उनमें भी चूंकि टर्बाइंस जो है वो लगानी होती हैं मुख्तलिफ, वो एक टर्बाइन जो है वो तकरीबन 1.5 से 2 मेगावाट पैदा करती है। तो एक 50 मेगावाट की जो टर्बाइन है उसके लिए तकरीबन हमें टावर्स लगाने पड़ते हैं, 25 से 30 टावर्स लगाने पड़ते हैं। ठीक है। तो वो भी अच्छा खासा एरिया लेते हैं। तो ये एक डिसएडवांटेज है इनका कि बहुत सारा एरिया जो है वो इनको चाहिए होता है, सोलर पैनल्स को भी और विंड एनर्जी को भी एज कम्पेयर टू जो हाइड्रो पावर जनरेशन है। ठीक हो गया। तो ठीक है साहब, आप बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। हम वाकई सच्चे दिल से दुआ करते हैं कि आप हमें ऐसी इंफॉर्मेशन हर हफ्ते, हर रोज नहीं तो हर हफ्ते है, दूसरे हफ्ते, हर महीने दिया करें कि कौन से नए प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, कहाँ का अनाउंस किए जा रहे हैं। काश हमारे बिजली का मसाला, इंशाल्लाह मेरी कोशिश होती है। हाँ नहीं, मतलब वाकई इस तरह के पाकिस्तान, ये अगर आप एक मुल्क का देखें कि उसने एक मतलब एक अंडर डेवलप्ड से डेवलपिंग कंट्री टू अ डेवलप्ड नेशन बनने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के बगैर आप नहीं जा सकते। जब तक आप आवाम को उनकी बुनियादी जरूरियात, जिसमें आपकी ट्रांसपोर्टेशन शामिल है, आपका एनर्जी है, पानी बिजली शामिल है, जब तक वो मुहैया नहीं होंगी आप उस पर जाना शुरू कर सकते हैं। यू कैन नॉट इवन बी कंसिडर्ड डेवलपिंग कंट्री। तो इसलिए मेरी वाकई ये दुआ है कि इस तरह के प्रोजेक्ट्स लगते रहे इंशाल्लाह, और हम आपसे पूछते रहेंगे जरूर इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच जनाब।
थैंक यू। हाँ जी, मेरी भी कोशिश यही है कि इंशाल्लाह हर हफ्ते कोई ना कोई नया टॉपिक जो है वो लेके आऊँ आपके प्रोग्राम में। और जैसे आपने जिक्र किया कि ये तो बेसिक डेवलपमेंट के बेसिक पैरामीटर्स हैं, ये जैसे बिजली है, अभी सस्ती बिजली होना जो है वो हमारी डेवलपमेंट में बहुत किरदार अदा कर सकती है। हमारा जो एक्सपोर्ट्स हैं वो तो डिपेंड ही इंडस्ट्री पे करते हैं ना, और इंडस्ट्री की बेसिक नीड जो है वो तो सस्ती बिजली होती है। जब तक सस्ती बिजली नहीं होगी और हमारी इंडस्ट्री नहीं चलेगी, ना हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी और ना हमारे पास जो है वो हमारी जीडीपी जो है वो बेहतर होगी। एग्जैक्टली